मुस्लिम नलगुंडा टाउन के भी सदर है और बहुत ही काबिल शख्सियत है जो आर्थिक के लिए एजुकेटेड है, पीएचडी एलएलबी किए हुए हैं। इनसे गुजारिश करता हूं मुस्लिमीन है, मैं अपील करता हूं नलगुंडे के नौजवानों से, बड़ों से और बुजुर्गों से, मजलिस की ताकत बनिए और मजलिस के साथ जुड़िए और जो उम्मीदवार मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के जानिब से नुमाइंदगी कर रहे हैं कॉर्पोरेट इलेक्शंस में, उनका साथ दीजिए और उनकी ताकत बनिए और भारी अक्सरियत से उनको कामयाब करिए। और मैं सारे अवाम अन्नास से ये अपील करता हूँ, जो जुल्म करने वाले हैं उनका साथ मत दीजिए, जो जुल्म के खिलाफ लड़ने वाले हैं उनका साथ दीजिए। इंशाअल्लाह ताला मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन एक वाहिद है कि मजलूमों और तबके गरीबों और मिस्किनों के साथ रहने वाली जमात मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन है। मैं सारे आवाम से एक बार अपील करता हूँ कि मजलिस का साथ दीजिए और मजलिस को मजबूत करते हुए सारे कॉर्पोरेटर्स को भारी अक्सरियत से जिता लीजिए और मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन का निशान पतन 11 तारीख के दिन सिर्फ पतन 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 इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम। और यहाँ पर बैठकर सुनने वाले तमाम मुहब्बान मजलिस, पसे पर्दा बैठकर सुनने वाली मेरी इज्जतदार माँ और बहनों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप और हम बखूबी जानते हैं कि एक इंतखाबी जलसा है और नलगुंडा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के 11 फरवरी के दिन इलेक्शन का दिन है और आपको अपने वोट्स मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के तमाम उम्मीदवारान सदर मोहतरम नकीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, वो मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन ने नलगुंडा म्युनिसिपल इलेक्शन से 9 उम्मीदवारों को आपके दरमियान में उतारा है जो तालीमी याफ्ता है और कौम मिल्लत का जज्बा रखते हैं। आपको आने वाली 11 तारीख के दिन वो इंतखाबात में हिस्सा लेते हैं तो इसलिए लेते हैं कि वो इक़्तिदार को हासिल करें, लेकिन आपकी जमात कुलीन मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन जब इंतखाबात में हिस्सा लेती है तो इसलिए लेते हैं कि आपके अपने मसाइल की एकसुई कर सके। यकीनन जब आपके हमारे मसाइल की एकसुई की बात होती है तो ऐवान पार्लियामेंट में जो आवाज़ आपके सामने गूंजती है और आपके मसाइल के लिए आवाज़ उठाती है तो कोई और नहीं, आपके मेरे क़ायद नकीब मिल्लत अलहाज बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब होते हैं। यकीनन जब ऐवान असम्बली में आपके मसाइल की आवाज़ उठाने का वक्त होता है कोई हमारी आवाज़ नहीं उठाता, सिर्फ आपके जमात कुलीन मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के फ्लोर लीडर आली जनाब हबीब मिल्लत अली जनाब अकबरुद्दीन ओवैसी साहब ऐवान असम्बली में आपके मसाइल की एकसुई के लिए गरजते हैं तो हुकूमतों को मजबूर होना पड़ता है और आपके मसाइल को हल करना पड़ता है। मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन आपकी अपनी जमात है। मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन को आपको इस 11 फरवरी के दिन अपने एक एक वोट से मजलिस इत्तेहाद मुस्लिमीन के तमाम उम्मीदवारों को कामयाब करना है, आपकी जमात को कामयाब करना है, क्योंकि ये आपके नुमाइंदे हैं। यकीनन मैं आपके सामने इस बात को कहते हुए रुखसत लूँगा कि छूट ना पाए न दामाने नकीब मिल्लत, फिर तुम्हें ऐसी क़यादत नहीं मिलने वाली जिनके खुतबों से है ऐवान हुकूमत लर्जा, फिर किसी क़ायद में जुर्रत नहीं मिलने वाली। मैं आप तमाम से गुजारिश करूँगा कि 11 फरवरी के दिन नलगुंडा के आसमानों पे सिर्फ पतंग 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 शुक्रिया। दिन 2 दिन में पैसे खत्म हो जाएंगे। बगैर जमात जब क़यादत सदर साहब जो बच्चों को टिकट दिए हैं, कैंडिडेट्स को टिकट दिए हैं, उसमें सदर साहब की रास निगरानी रहेंगी। वोट जाना तो बिल्कुल अपना वोट ज़ाया करना होता है।
यहाँ तक कि आज कांग्रेस की तरफ से जो भी हमको मुकाबला है, उनमें कोई एक भी कॉरपोरेटर आज तक जो जीत के आज इस फील्ड में आया है, फिर इस मैदान में आया है, वो बताने के लिए उनके पास कोई एक अचीवमेंट नहीं है। एक ही अचीवमेंट है, फला रेड्डी साहब के सामने उन्होंने जो बोले वो सुनते हैं, बस उतना ही। अब उन्होंने रेड्डी साहब की जुर्मजूरी करने के लिए ही उन्होंने कॉरपोरेटर बन गए, फिर 5 साल से जैसे का वैसे ही है पूरे बात, कोई किस्म की 1% की तब्दीली भी आप लोग सब देख रहे हैं नलगुंडे में नहीं है। ये तमाम रोडा तो मेन रोडा तो बीआरएस गवर्नमेंट के ही जब हो गए से थे, लेकिन हमारे कॉलोनीज में जो ओल्ड सिटी, आज सदर मोहतरम पैदल दौरा किए, तमाम वार्डों में लोगों से मुलाकात की, लोगों के गम को बांटे, उनकी ग्रीवेंसेस को, उनके तकलीफ़ों को सुन के इरादा किए कि इंशाअल्लाह अब के बार बल्दे इलेक्शन में आप लोग सब जब अपनी मोहब्बतों से नवाज कर वोटों को डाल के हमारे 9 के 9 कॉर्पोरेटर्स को जिताएंगे, तो यहाँ से मेयर जो बने एक हुक्म से काम करा देते हैं। आज तक भी हमने गुज़िश्ता 5 साल से कई लोगों को खिदमत के लिए अपने पार्टी के तरफ से जो प्रोग्राम्स रख रहे हैं, वो प्रोग्राम्स के ज़रिए हज़ारों के लोगों को हम बेनिफिशरीज दिए, वो तो आप लोग सब जानते हैं। आप लोग में से कई लोग हैं जो हमारी पार्टी की तरफ से हमने जो वेलफेयर स्कीम्स का, बेनिफिशरीज का, मिली खिदमत का जो हमने अपने आप को पेश किया, उसकी वजह से आप लोग उस इस्तिफ़ादा हासिल कर चुके हैं। आज हम लोग ऐवान में नहीं हैं, सिर्फ एक बॉडी से तहत रहकर, हम पार्टी के तहत रहकर इतना काम कर रहे हैं, लेकिन जब कॉरपोरेटर्स कैसे जीतेंगे तो इंशाअल्लाह हम लोग यहाँ के हुक्मरानों को हिला देंगे, हम यहाँ के हुक्मरानों को झुका देंगे। कौम व मिल्लत के काम, मसले मसाइल को हल करने के लिए हम कहाँ तक की भी लड़ाई लड़ने पीछे नहीं हटते। ये लोग आप लोग सब जानते हैं, हम गुज़िश्ता में यहाँ के मिनिस्टर्स के ऊपर हर एक से जो है सो क्या नाम है, आंखों में आंख डालकर हम सवाल करें, हमने हासिल किया जितने भी मसले मसाइल थे। मैं एक बार गुजारिश कर रहा हूँ साहब, यहाँ पे आवाज़ें मत करो आप लोग, सदर साहब का कीमती पैगाम आने वाला है, डिसिप्लिन मेंटेन करो। ये साउंड सिस्टम के पास से हट जाओ, जज़ाकल्लाह, हट जाओ प्लीज़, काइंडली कोऑपरेट, हट जाओ। बहरहाल बोलने के तो ये तो बहुत है। मैं नलगुंडा कॉरपोरेशन इलेक्शंस के लिए हम लोग ने जो प्रिपरेशंस किया, आवाम से हमको जो भरोसा मिल रहा, हमारी कामयाबी यकीनी हो गई, ऐसे फिज़ा में हम लोग इलेक्शंस को जा रहे हैं। कोई किस्म की नेगेटिविटी कुल मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को नहीं है, सब पॉजिटिव एटमॉस्फेयर है। अल्हम्दुलिल्लाह लोग भी हमको मशवरा दे रहे हैं, करें, उनको सपोर्ट करें, उनको मिलें। लेकिन हम ये देखना ज़रूरी है कि नॉर्थ इंडिया के दूर दूर स्टेट्स में इतनी तब्दीली आ रही है, इतना बेहतरीन माहौल बन रहा है। आज ऐसे हालात आ गए कि हम अपने सपोर्ट से दूसरों की हुकूमतों को के तकरीबन 400-500 करोड़ का मसला था, सदर साहब के एक फ़ोन पे वो मसला हल हो गया, वो कौम के लिए फ़ायदा हो गया। एक कौम के आने वाले मुस्तकबिल के नौजवानों के लिए वो सौ करोड़ों की जायदाद आ गई। हमारे सदर साहब अगर कोई चीज़ को ठान लेते हैं, सदर मोहतरम का एक हुक्म अगर किसी को हो जाता है एडमिनिस्ट्रेशन में, तो 100% उसकी कामयाबी होती है। यहाँ के लिए भी वो इत्तेहादुल मुस्लिमीन अपने अपने कीमती खिदमत पेश करेंगी, उसके ज़रिए आप लोगों को फ़ायदा होगा। बहरहाल आज ये मौके पर मैं एक शेर सुनाना चाह रहा हूँ, वो शेर के ज़रिए आपको मैं सदर मोहतरम को दावत देना चाहता हूँ। लश्कर भी तुम्हारा है, किसका है? तुम्हारा है। लश्कर भी तुम्हारा है और वो सरदार भी तुम्हारा है।
تم جھوٹ کو سچ لکھ دو وہ اخبار بھی تمہارا ہے، تم جھوٹ کو سچ لکھ دو وہ اخبار بھی تمہارا ہے۔ یہ خون مظلوم زیادہ نہیں بہنے والا، ظلم کا دور بہت دن نہیں رہنے والا۔ ارے ان اندھیروں کا جگر چیر کے نور آئے گا، ان اندھیروں کا جگر چیر کے نور آئے گا۔ تم ہو فرعون تو کیا ہوا، تم ہو فرعون تو کیا ہوا، موسیٰ بھی ضرور آئے گا۔ نقیب ملت بارسٹر رسول الدین اویسی صاحب آپ کے سامنے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز حاضرین اکرام، بزرگان قوم اور ملت، عزت دار ماں اور بہنوں، غیور نوجوان ساتھیوں، میں آپ کا دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج نلگنڈا میں مجلس اتحاد المسلمین کے بلدیہ کے انتخابی جلسے میں آپ ایک بڑی تعداد میں آ کر اس جلسے میں شرکت کیے، میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ شہ نشین پر تشریف فرما نلگنڈا کے مجلس اتحاد المسلمین کے صدر ایڈوکیٹ محمد رضی الدین صاحب، جناب ریاض الحسن افندی صاحب، ممبر قانون ساز اسمبلی تلنگانہ، محترم جناب علیم صاحب، مجلس اتحاد المسلمین کے سینئر قائد، محترم جناب مرتضیٰ صاحب، سابقہ رکن بلدیہ، شہ نشین پر تشریف فرما مجلس اتحاد المسلمین نلگنڈا کے سابقہ اراکین بلدیہ، سابقہ صدر، معزز اراکین، میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، نلگنڈا میں اس میونسپل کارپوریشن کے انتخابات میں مجلس اتحاد المسلمین کے 9 امیدوار میدان میں ہیں۔ وارڈ نمبر 7 سے محترمہ حمیرہ یاسمین صاحبہ، وارڈ نمبر 22 سے محمد علی صاحب، وارڈ نمبر 24 سے محترمہ فرد بانو نصیر، وارڈ نمبر 26 سے نور العین لطیفی مظہر الحق، وارڈ نمبر 27 سے محترمہ سمیہ بیگم اطہر، وارڈ نمبر 29 سے خواجہ سمیع الدین عرف ندیم صاحب، وارڈ نمبر 31 سے محترمہ حمیرہ فرناز اڈو، وارڈ نمبر 45 سے ایڈوکیٹ محمد رضی الدین صاحب، وارڈ نمبر 46 سے جناب رفیع الدین عرف حاجی صاحب۔ بھونگیر سے مجلس اتحاد المسلمین کے 2 امیدوار ہیں، محترم جناب مجیب صاحب اور محترم جناب اکبر صاحب، اور میریال گڑے سے محترم جناب فاروق صاحب ہیں۔ میری نلگنڈے کی عوام سے یہ گزارش ہے کہ 11 تاریخ کے دن آپ صبح کے اولین ساعتوں میں اپنے گھر سے روانہ ہو کر اپنے پورے افراد خاندان کو ساتھ لے کر اپنے ایک ووٹ کا استعمال کریے، اور مجلس اتحاد المسلمین کے ان تمام امیدواروں کے حق میں اپنا ووٹ استعمال کر کے آپ اپنی جماعت مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب کریے۔ آپ کا ایک ووٹ فتن کے نشان پر جب لگے گا تو آپ کے اتحاد کا پیغام ہوگا، وہ پیغام ہوگا ہم اپنی لیڈرشپ کو مضبوط کریں گے نلگنڈا میں،
وہ اس بات کا ثبوت ہوگا جب پتنگ کے نشان پر بٹن دبے گا 11 تاریخ کے دن، تو نلگنڈا میں ہم اپنی قیادت کو مضبوط کریں گے اور نلگنڈا کے روشن مستقبل کے لیے نلگنڈا کے غریب علاقوں میں، خاص طور سے پرانے شہر کے علاقے میں جو بہت سے ترقیاتی کام رکے ہوئے ہیں، چاہے وہ صاف پینے کے پانی کا مسئلہ ہو، چاہے وہ روڈ کا مسئلہ ہو، ایسے تمام بلدی آبرسانی اور برقی کے مسائل کے لیے، اس کے حل کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کریں۔ آپ جانتے ہیں کہ نلگنڈا میں بہت سے آپ کے مسائل ہیں، اور ابھی مجلس اتحاد المسلمین کے صدر رضی الدین صاحب نے آپ کے سامنے بتایا کہ مجلس اتحاد المسلمین نے یہاں پر کیا کام انجام دیا۔ پینے کا پانی بھی صاف نہیں آتا، اور کچرے کے ویسٹ مینجمنٹ کا مسئلہ ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ مین روڈ کا کام ہونا باقی ہے۔ تو یہ ایسے مسائل ہیں کہ آپ اگر اپنے امیدواروں کو، اپنی پارٹی کے امیدواروں کو کامیاب کریں گے تو یقیناً انشاءاللہ تعالی یہاں پر یہ مسائل حل کیے جائیں گے۔ اور آپ یہ بات کو بھی جانتے ہیں کہ اقلیتی بچیوں کے ریزیڈنشل سکول کی زمین یہاں پر منظور ہو چکی ہے، مگر بدبختی کی بات یہ ہے کہ مقامی یہاں کے ایم ایل اے صاحب کی عدم دلچسپی کی وجہ سے وہ اقلیتی گرلز ریزیڈنشل سکول کی تعمیر کا کام شروع نہیں ہو رہا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جس طرح سے ہمارے ایس سی ایس ٹی اور بی سی طلباء اور طالبات کے لیے ایک فری کوچنگ سینٹر ہے، ویسے ہی یہاں پر اقلیتی بچے اور بچیوں کے لیے ایک فری کوچنگ سینٹر کا قیام عمل میں لانے کی بہت ضرورت ہے۔ یہ سب کام اس لیے نہیں ہو پا رہے ہیں کیونکہ نلگنڈے میں آپ کی ایک سیاسی قیادت مضبوط نہیں ہے۔ نلگنڈے میں آپ کے ووٹ سے آپ کے نمائندے کامیاب نہیں ہو رہے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ آج سے چند مہینے پہلے یہاں پر درگاہ حضرت لطیف اللہ شاہ قادری کی زمین پر روڈ بنانے کا کام شروع کیا گیا تھا۔ میں شکریہ بھی ادا کرتا ہوں یہاں کے مقامی مجلس کے ذمہ داروں کا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان سے وہ کام لیا اور مجھ سے وہ رابطے میں تھے، تو ہم نے وقف بورڈ سے نمائندگی کر کے اور میں نے خود موجودہ چیئرمین وقف بورڈ سے بات کی اور ان کو بتایا کہ قانونی طور پر آپ وقف کی جائیداد کا NOC نہیں دے سکتے ہیں، کیونکہ وقف جب جائیداد کی جاتی ہے تو اس کا مالک اللہ ہوتا ہے، کوئی وقف بورڈ کا عہدیدار نہیں ہوتا ہے۔ ہم نے ایک لیٹر لکھوایا اور ہم نے ان کو قانونی موقف بتایا کہ کوئی وقف بورڈ NOC نہیں دے سکتا۔ کسی وزیر کے دباؤ میں آ کر الحمدللہ وہ جو ایک کوشش کی جا رہی تھی 26 ایکڑ وقف کی زمین کو حاصل کرنے کے لیے گھاٹ کے اوپر، الحمدللہ ہمارے رضی الدین صاحب ایڈوکیٹ بھی ہیں، انہوں نے بڑی کوششیں کی، اور پھر 55 ایکڑ وقف کی زمین ہے پی اے پلی میں، چنتا پلی میں، اس کو بھی انہوں نے رکایا۔ آیوشمان بھارت کے 1000 لوگوں کے کارڈ انہوں نے بنائے ہیں۔ تو یاد رکھیے ہمارے ملک کی تلخ حقیقت یہ ہے کہ جب تک ہم اپنے ووٹ سے اپنے نمائندوں کو کامیاب نہیں کریں گے، اور میں کھل کے کہہ رہا ہوں جب تک آپ یعنی مسلم اقلیت، دلت اور بیکورڈ کلاس کے لوگ اپنی لیڈرشپ کو نہیں بنائیں گے، آپ کی تکلیفیں حل نہیں ہوں گی،
बल्कि आपके मसाइल और आप पर जुल्म बढ़ता जाएगा। अगर आप मुत्तहदा तौर पर अपने वोट का इस्तेमाल सिर्फ गली की रोड के लिए अगर कर रहे हैं तो वो नाकाफ़ी है। अगर वोट का इस्तेमाल इसलिए भी होना ज़रूरी है कि मैं अगर वोट दूंगा वार्ड नंबर 45 से या वार्ड नंबर 22 से मोहम्मद अली को, तो ये ना सिर्फ मेरे वार्ड की तकालीफ को दूर करेगा, बल्कि मैं अपने वोट से इसको अपना लीडर बनाना चाहता हूँ, इसको अपना कायद बनाना चाहता हूँ। ये मेरी आवाज़ बनेगा। ये अगर कोई गलत होगा, कोई नाइंसाफ़ी होगी, तो सबसे आगे ये अपने आप को पेश करेगा। ये भारत की जमहूरियत की तल्ख हकीकत है, याद रखिए। असेंबली के इलेक्शन में मजलिस नहीं लड़ी, क्योंकि मैं जानता हूँ मेरे आज की इस तकरीर के बाद हमारे बहुत से मुखालिफिन सवाल करेंगे, हमने इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, मगर आज बल्दिया के इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। और हमारा आपसे ये गुजारिश है हमारी कि इस इलेक्शन में आपको मौका मिलता है कि ज़मीनी सतह से आप अपनी लीडरशिप को बनाएं। अगर कोई खड़े होकर बोलेगा कि हाँ कांग्रेस पार्टी, बीआरएस पार्टी या कोई और पार्टी से भी कोई अल्पसंख्यक समाज या मुस्लिम अक़लियत का उम्मीदवार होगा, मेरे भाई उम्मीदवार ज़रूर होगा, मगर उसकी ज़बान पर ताला लगा हुआ होगा, उसके दिमाग तो ज़रूर होगा, मगर उसको इजाज़त नहीं होगी कि किसी की तकलीफ़ को देखकर उसकी तकलीफ़ को दूर करने के लिए या फिर जालिम को जालिम कहने के लिए उसको इजाज़त लेना पड़ता अपने पार्टी के हाई कमांड से। मजलिस का जो नुमाइंदा होता है उसको ये बोल कर टिकट दिया जाता है, अगर जुल्म दलित पर हो या किसी इंसान पर हो, तुम मजहब मत देखो, जुल्म को जुल्म बोलो, जालिम को जालिम बोलो और कमज़ोर के साथ ठहर जाओ। तो मैं आपको ये हकीकत बता रहा हूँ कि 11 तारीख के दिन आपको मुत्तहदा तौर पर अपने के वोट का सही इस्तेमाल नलगुंडा के इस म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के इलेक्शन में करना है। असेंबली के इलेक्शन में आपने अपना वोट दिया, असेंबली के इलेक्शन में आपके पास कोई मुतबादिल नहीं था, ऑल्टरनेट नहीं था। आज इस बल्दिया के इलेक्शन में आपके पास एक मुतबादिल है। और आप जानते हैं, मुझे अभी बताया गया कि 1987 में मजलिस के 9 का अराकीन बल्दिया कामयाब हुए थे, उसमें से 5 हमारे गैर मुस्लिम भाई थे। वाइस चेयरमैन उस वक्त मजलिस का मुंतखब हुआ था। आज भी मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर आप इस बात को तय कर लेंगे तो कोई ऐब नहीं है, कोई ताज्जुब नहीं होगा जब मजलिस के 9 अराकीन बल्दिया कामयाब होकर आएंगे। और याद रखिए, अगर आपके 9 मजलिस के अराकीन उम्मीदवार को आपने अराकीन बल्दिया बना दिया तो कोई नलगुंडे में बगैर आपसे पूछे मेयर नहीं बना सकता यहाँ पर इंशाअल्लाह ताला। हम बादशाहगर के मौक़िफ़ में रहेंगे। मरहूम क़ायद सालार अपनी तकरीर में एक मशहूर जुमले को बोलते थे कि अगर हम मुत्तहदा तौर पर यह मज़लूम कौम इत्तिहाद की अहमियत को समझकर मुत्तहद होकर अपने वोट को इस्तेमाल करेगी, तो मेरे क़ायद कहते थे कि हम जिसको चाहे तख्त पर बिठाएंगे और जिसको चाहे हम तख्ते पे लिटा देंगे। वो काम 11 तारीख को आपको करना है इंशाअल्लाह ताला। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरे गयूर नौजवान साथियों, मेरी इज़्ज़तदार माँ और बहनों, सिर्फ इस इंतखाबी जलसे में आकर जज्बाती नारे लगाकर 11 तारीख के दिन अगर आप पसोपेश का शिकार हो जाएंगे तो फिर नुकसान हमारा होगा। आप सिर्फ मजलिस को वोट नहीं दे रहे इन उम्मीदवारों को, बल्कि आप अपने वजूद को मजबूत बनाने के लिए, आप अपनी नलगुंडे की वक्फ की जायदादों को बचाने के लिए
آپ نلگنڈے میں اپنے تمام بلدیہ اور پانی کے مسائل کو حل کرانے کے لیے، اپنی لیڈرشپ کو بنانے کے لیے آپ کو مجلس کے نشان پتنگ پر بٹن دبانا ہے۔ اگر آپ ذرا سا بھی کوتاہی کا شکار ہو جائیں گے، یقیناً مجلس کے مخالفین ایسے بھی ہیں جو آ کر جھوٹ کو پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، اور جہاں کہیں بھی میں تقریر کر کے جاتا ہوں اس کے بعد شیطان اور اس کے ایجنٹ 24 گھنٹے کام پہ لگ جاتے ہیں کہ اویسی آیا تھا، اب ہم کو جا کر محلوں میں گھس گھس کر چوراہوں پر کھڑے ہو کر ہم کو بتانا ہے، ارے ان کو ووٹ ڈالے تو ایسا ہو جاتا، ان کو ووٹ ڈالے تو ویسا ہو جاتا۔ میں ان دلالوں سے بول رہا ہوں، سنو میری بات کو تم، جو میری تقریر کے بعد تم برسر اقتدار جماعت کوئی بھی رہو، کانگریس رہو، BRS رہو، یہ ایسے دلال ہیں، یہ ایسے دیوار پر بیٹھنے والے کبوتر ہیں کہ ان کا زندگی کا مقصد ایک ہی ہوتا ہے کہ مسلمانوں کی سیاسی قیادت کبھی نہ ابھرے۔ یہ صرف نلگنڈے میں نہیں بلکہ پورے ملک میں یہی کوشش کی جاتی ہے کہ اگر بھارت کا مسلمان اٹھ جائے گا، جاگ جائے گا، اپنی ووٹ کی طاقت کی بنیاد پر زمینی سطح سے اپنی سیاسی لیڈرشپ کو بنا دے گا، تو یہ تمام لوگ جانتے ہیں کہ ان کی دکان جو بیٹھ کر بروکری کرتے ہیں ان کا خاتمہ ہو جائے گا۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ آج جو تبدیلی پورے ملک میں پیدا ہو رہی ہے، نوجوان اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے۔ نوجوان یہ پکار کر کہہ رہا ہے کہ مجھے اپنی لیڈرشپ کو بنانا ہے۔ بزرگ اب یہ بات سننے کو تیار نہیں ہے کہ اگر ہم اپنا ووٹ نہیں ڈالیں گے تو فلاں کامیاب ہو جائیں گے۔ ماں اور بہنیں یہ بات طے کر چکی ہیں کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے پتنگ کے نام پر بٹن دبے گا۔ تو نلگنڈا میں میری آپ سے گزارش ہے کہ 11 تاریخ کے دن آپ اپنے کے ووٹ کا صحیح استعمال کریے، اور صحیح استعمال کرنے کا مقصد اور یہ ہے، پیغام یہ ہے کہ آپ پتنگ کے نشان پر بٹن دبا کر اپنی پارٹی کو، اپنی قیادت کو، اپنے نمائندوں کو، اپنی لیڈرشپ کو بنائیے۔ آپ نے دیکھا کہ بہار میں مجلس کے 4 MLAs کو توڑ لیا گیا، مگر میں سلام کرتا ہوں سیمانچل کی عوام کو، نلگنڈا کے اس جگہ پر کھڑے ہو کر میں سیمانچل کی عوام کو سلام کرتا ہوں کہ ظالموں نے سمجھا کہ 4 کو توڑ لیں گے تو مجلس ختم ہو جائے گی۔ 4 کو توڑا، مگر اسد الدین اویسی کے ساتھ مجلس کے تمام ذمہ داران بہار کے ہم جدوجہد کرتے رہے، لڑتے رہے، وہ عوام کے درمیان میں رہے، اور جب اسمبلی کا الیکشن آیا تو ہم نے ہاتھ بڑھایا تھا دوستی کا، لالو سے کہا، راہل سے کہا، CPI-ML سے کہا، CPI سے کہا، CPM سے کہا کہ تم نے ہمارے 4 MLAs کو توڑا، ہم BJP کو روکنے کے لیے آج بھی تمہاری طرف دوستی کا ہاتھ بڑھاتے ہیں۔ تو لالو کا بیٹا سمجھا یہ ہاتھ جو بڑھا رہے یہ ان کی کمزوری کی نشانی ہے، تو مجلس اتحاد المسلمین نے لالو کے بیٹے سے کہا تھا کہ ہم تمہارے باپ سے مقابلہ کر چکے ہیں، ہم تم کو بتا رہے یہ ہاتھ اگر دوستی کی طرف بڑھا ہے، اگر تم اس کو کمزوری کی نشانی سمجھ رہے ہو تو یہ ہاتھ تمہارے گریبان سے بھی کھیلے گا۔ اور ہم نے بتا دیا، اللہ نے الحمدللہ وہاں کی عوام کے دلوں میں مجلس کی محبت اور زیادہ ڈال دی، اور آپ نے دیکھا کہ انہی مقامات سے جہاں سے ہمارے 4 MLAs کو کھینچ کر لے کر گئے تھے، اس سے پہلے ایک سے زیادہ اکثریت سے مجلس کے امیدوار کامیاب ہوئے، بہار میں کامیابی ہو گئی۔ تو پھر ان ظالموں نے سمجھا ارے وہ بہار کی سیمانچل کی جنتا تھی، مہاراشٹرا کا بلدیہ کا الیکشن آیا تو سب نے کہا اب کچھ نہیں ہوگا۔ اورنگ آباد میں امتیاز جلیل جو ایک مسلم MP تھا، مہاراشٹرا کے 40 سے زیادہ
لوک سبھا کی سیٹوں میں ایک امتیاز جلیل تھا. سب نے مل کر سیکولر پارٹی, کمیونل پارٹی, سب نے کھول کر ساتھ دیا کہ امتیاز نہیں جیتنا چاہیے, چاہے کوئی جیت جائے. امتیاز جلیل نہیں جیتا. اسمبلی کا الیکشن امتیاز جلیل لڑا, پھر سب ایک ہو گئے, پوری باطل طاقتیں. امتیاز جلیل کچھ 1100 ووٹ سے اسمبلی کا الیکشن نہیں جیتا. تو یہ تمام کے تمام ظالم لوگ, یہ باطل کی ترجمانی کرنے والے لوگ یہ سمجھ رہے تھے ارے اب کچھ نہیں ہوگا, مہاراشٹر سے مجلس کا صفایا ہو جائے گا. مگر اللہ نے دکھا دیا کہ عزت دینے والا اللہ ہے. اللہ نے بتا دیا کہ طاقت اگر کسی کی ہے دنیا میں تو رب کائنات کی ہے. اللہ نے بتا دیا کہ دلوں میں محبت ڈالنا یہ رب کریم کا کام ہے. اور میں لاکھوں سلام کرتا ہوں اورنگ آباد کی عوام کو, مہاراشٹر کی عوام کو. جس اورنگ آباد کی سرزمین پر الیکشن ہوا, میں نے کھڑے ہو کر اورنگ آباد کی عوام سے کہا کہ اب آپ کو جواب دینا ہے. جن ظالموں نے, جن شیاطین نے ہماری پارلیمنٹ کی آواز ہم سے چھین لی, جن ظالموں نے اسمبلی میں امتیاز جلیل کی کامیابی اور ناصر صدیقی کی کامیابی کو روکا, اورنگ آباد کی عوام تم کو اپنے ووٹ سے اس کا جواب اور بدلہ دینا ہے. تو تاریخ نے دیکھ لیا کہ 33 اراکین بلدیہ اورنگ آباد کے مجلس سے کامیاب ہو کر آئے. لوگ سمجھ رہے تھے ٹکٹ ڈسٹریبیوشن کے وقت ٹکٹ جب دیا جاتا ہے تو بہت سے لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. کسی نے کہا ارے دیکھو امتیاز جلیل کو گالی دی جا رہی ہے, امتیاز جلیل کی گاڑی پر غنڈے مکہ مار رہے ہیں. مگر میں نے جلسے میں کھڑے ہو کر کہا تھا کہ تم نے گاڑی پر مکہ مارا ہے اور اورنگ آباد کی عوام مشین پر دیکھ کر تمہارے مکے کا جواب پتنگ پر بٹن دبا کر دے گی. جن ظالموں نے امتیاز جلیل کی گاڑی پر مکہ مارا تھا, حملہ کیا تھا, وہ چاروں خانے چت ہو گئے. جہاں جہاں سے لڑے عوام نے ان کو شکست دے دی. ممبئی میں سمجھا کہ نہیں جیت پائیں گے, کہا کہ کہاں ممبئی, ارے یہ حیدرآباد کی پارٹی ہے. کسی ایک دیوانے نے کہا ارے یہ شیروانی یہاں کہاں چلے گی. کسی نے کہہ دیا یہ حیدرآباد کی بریانی نہیں چلنے والی ہے. ہم نے کہا پیارے کھانا تم جو کھاتے کھا لو, مگر جو ہم پکائیں گے وہ عوام اس کو پسند کرے گی اور انشاءاللہ تعالی کامیاب کرے گی. ممبئی میں آپ نے دیکھا کہ ایک اسمبلی کانسٹینسی سے اکھلیش یادو بہار میں اپنے بڑے بڑے ایم پیوں کو 5 ایم پیوں کو بھیجائے, جاؤ اویسی کا جنازہ نکال دو, جاؤ اویسی کو ایسا بول دو. کیا کیا بولتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ ان بیچاروں کو بولنے کے لیے گھر میں موقع نہیں ملتا, تو ان کو نظر آتا ہے کہ میں ان کا سسرا یا داماد ہوں. تو بہار میں جا کر جتنا بول سکتے تھے, مانے اردو کی جو ڈکشنری ہوتی ہے اس کو بولتے فیروز اللغات. اس کو کیا بولتے فیروز اللغات. وہ فیروز اللغات میں جتنے غلط الفاظ تھے پورے مجھ پر استعمال کیا اکھلیش یادو کے جتنے ایم پیز آئے تھے. مگر نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہی نکلا کہ ان کو کامیابی نہیں ملی. اور شیواجی مانکھوڈے کے اسمبلی حلقہ ہے ممبئی میں, سماجوادی پارٹی کے ایم ایل اے ہیں, 8 وارڈ ہیں, 8 میں سے 6 وارڈ مجلس جیت گئی. ہمارا امیدوار عتیق تھا, عتیق 10,000 ووٹ سے اسمبلی کی سیٹ نہیں جیت سکا. اس بلدیہ کے الیکشن میں عتیق مجلس اتحاد المسلمین کو 20,000 بڑھ کے ووٹ ملے. ہمارے 8 کارپوریٹر ممبئی میں کامیاب ہو گئے, مالیگاؤں میں 21, ناندیڑ میں 14, شولاپور میں 8, ناگپور RSS کا ہیڈ کوارٹر ہے, وہاں پر ہم نے اپنے ہرے پرچم کو لہرا دیا, بتایا دیکھو اب بتائیں گے تم کو. 6 کارپوریٹر ناگپور میں جیت گئے.
अमरावती में हमारे 10 कारपोरेटर, अकोला में हमारे कारपोरेटर, धुलिया में हमारे 10 कारपोरेटर, 125 पूरे महाराष्ट्र में जो भारत का दूसरा बड़ा रियासत है वहां पर मजलिस के कामयाब हुए तो पूरे भारत में न्यूज बन गया कि आखिर ये हो क्या रहा है, आखिर ये क्या हो रहा है। हर टीवी चैनल पर, हर यूट्यूब के चैनल पर, हर छोटे बड़े लोग, अरे ये कौन है, ये क्या हो रहा है। अरे ये वो हो रहा है जो 125 जीत कर आए, जो बिहार से 5 जीत कर आए। वो तुम जालिमों को पैगाम दे रहे हैं कि तुमने 70 साल हमको धोखा दिया, तुमने हमारे वोट हासिल किए, मगर तुमने 6 दिसंबर को तुम रोक नहीं सके। तुमने हमसे वोट हासिल किया, हमको अपना रहबर और अपना रहनुमा बनाकर, मगर तुमने हमारी रहज़नी की, तुमने हमको धोखा दिया। अरे बिहार से जो पैगाम निकल गया वो महाराष्ट्र के गली कूचों में, मुंबई के शहर में पहुंच गया। तो मैं नलगुंडा और तेलंगाना की आवाम से दरमंदाना अपील करता हूं कि आपको अपने वोट से 11 तारीख के दिन मजलिस को कामयाब और कामरान करना है। मैं आपको बताना चाह रहा हूं ये आपकी इज्तिमाई कामयाबी होगी, ये असदुद्दीन ओवैसी की, रज़ीउद्दीन की कामयाबी नहीं होगी, ये तुम्हारे सियासी सोच की कामयाबी होगी, ये तुम्हारे मिली तलब की कामयाबी होगी, ये तुम्हारा वोट वक्फ की जायदादों की हिफाजत के लिए इस्तेमाल होगा। आपका वोट आपकी अमानत है, इसका अच्छा इस्तेमाल करिए। ये असेंबली और पार्लियामेंट का इलेक्शन नहीं है, ये लोकल बॉडी का इलेक्शन है, ये लीडर को बनाने का इलेक्शन है, ये आपके गली के मसाइल को और आपकी सियासी इत्तेहाद के मज़ाहरा दिखाने का एक बेहतरीन मौका आपको 11 तारीख के दिन मिलने वाला है। मैं आपसे फिर से अपील कर रहा हूं कि अपने के वोट का सही इस्तेमाल करिए, डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। अगर मजलिस के मुखालिफिन पैसे बहाते हैं पानी की तरह और आपको लगता है कि नहीं वो पैसा ठीक नहीं है, पैसे लीजिए, किसी के गरीब के घर में बैतुल खला बना दो। अगर आपको आप समझते कि नहीं पैसे लेना अच्छा है, ले लो, कौन रोक रहा। खाजा का लंगर है, लूटो। 50 साल से नहीं लूट रहे। गारत का गला है, भरता नहीं है, कभी गाड़ी तो कभी हाँ, इन्हू तो उन्हू, मगर एक मामले में दोनों बराबर है। लाओ, आने दो। झूठा हाथ झटकते नहीं है लोग गरीबों की तरफ, चाहे वो गरीब मुसलमान हो, दलित हो या बैकवर्ड क्लास हो। तो मेरी आपसे दरमंदाना अपील है कि आप पतंग के निशान पर सुबह के अवलीन सातों में अपने घर से निकलकर अपने वोट का इस्तेमाल करिए और हमारे मुल्क में जो कुछ भी हो रहा है वो आपके सामने। अफसोस होता है कि आज से थोड़े दिन पहले उत्तराखंड में एक जगह है, कोटवार नाम है, वहां पर एक हमारे वकील अहमद साहब की 30 साल पुरानी दुकान है और दुकान का नाम है बाबा ड्रेस शॉप। 26 जनवरी के दिन हम यौम जमहूरिया मनाते हैं। पूरे देश में रिपब्लिक डे या यौम जमहूरिया के तौर पर मनाया जाता है कि हमने उस दिन भारत के आईन को अपनाया था जिसको बाबा साहिब अम्बेडकर ने बनाया था। तो उस दिन उत्तराखंड के कोटवार में वकील अहमद की दुकान पर बजरंग दल के लोग चले गए और जाकर उनको गाली गलौज और डरा रहे थे, धमका रहे थे कि तुम कैसे बाबा ड्रेस शॉप का नाम लिखते हो, तुम बाबा निकालो। तो उतने में एक हमारा हिंदू भाई जिसका नाम दीपक कुमार है, जिम चलाता है, वो आवाजें सुनकर आया और उसने कहा कि तुम होते कौन हो कि तुम वकील अहमद से कहो जो दुकान 30 साल से कोटवार में है, नाम बदल दो। उसने बजरंग दल के उन तमाम लोगों के सामने, जालिमों के सामने खड़े होकर उनसे
بات چیت کی، ان کو بھگایا وہاں سے، تو بعد میں دہرادون سے اور دوسرے مقام سے پورے بجرنگ دل کے لوگ گاڑیوں میں آتے ہیں، اور اس دیپک کمار سے جب پوچھا گیا تمہارا نام کیا ہے تو اس نے کہا میرا نام محمد دیپک ہے۔ لوگوں نے بولا تو محمد دیپک کیوں بولا؟ تو اس نے کہا بھارت میں سب برابر ہیں، جو سمویدھان بھارت کا برابر ہے۔ یہ بانکڑے پہلوان جن کے چڈوں میں سے مونڈے پلٹ گئے بجرنگ دل کے یہ بچے گروپ میں آ کر گالیاں دے رہے اس کو پولیس کے سامنے، گالیاں دے رہے کہ تو اپنا تیرا نام محمد دیپک بولتا ہے۔ پولیس، حضرت پولیس بیٹھ کے تماشا دیکھ رہی ہے۔ اتراکھنڈ میں بی جے پی کی سرکار ہے اور پھر وہ لوگ نیشنل ہائی وے کو روک دیتے ہیں 1 گھنٹے کے لیے۔ اتراکھنڈ کی پولیس ان کو ایسا دیکھ رہی ہے کہ جیسا ان کے دیوان خانے میں بیٹھ کر کری پف کھا رہے ہیں۔ نیشنل ہائی وے پر بیٹھ گئے اور گالیاں دے رہے اس دیپک کمار کو۔ آپ بتائیے کیا یہ رول آف لا ہے؟ کیا ایسے قانون کی عزت باقی رہے گی کیا؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں سلام کرتا ہوں دیپک کمار کو کہ اس نے اس 70 سال کے بوڑھے وکیل احمد کی ہمت اور ان کے ساتھ کھڑا ہو گیا۔ یہی بھارت ہے۔ اگر اس طرح کے دیپک کمار کے نام کے ہمارے ہندو نوجوان آگے آ جائیں گے تو اس ملک سے بی جے پی RSS کی حکومت ختم ہو جائے گی۔ ہم امید کرتے کہ انشاءاللہ تعالی، مجھے پورا یقین ہے کہ آج بھی اس دیش میں اور اس دیش کی ماں نے صرف ایک ایسے دیپک کمار کو نہیں پیدا کیا ہوگا۔ اس دیش کی ماں نے جہاں پر بھگت سنگھ کو پیدا کیا تو اس دیش کی ماں نے ٹیپو سلطان کو بھی پیدا کیا تھا۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ پیغام میں آپ کو دے کر جا رہا ہوں کہ مجلس اتحاد المسلمین کبھی کسی مذہب کے خلاف تھی، نہ کبھی رہے گی انشاءاللہ تعالی۔ ہم کھل کر بولتے ہیں اور ہمارا بولنا یہ ہے کہ جب انصاف کی بات ہوتی، مساوات کی بات ہوتی ہے، ایکوالٹی جس کو انگریزی میں، جس کو ہمارے آئین میں آرٹیکل 14 میں لکھا گیا، ایکوالٹی کا مطلب فارمل نہیں، سبسٹینٹیو ایکوالٹی کی بات کی گئی ہے۔ یہی ایکوالٹی کی لڑائی جس کو بھارت کے سمویدھان نے بابا صاحب نے دیا، مجلس لڑ رہی ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہم آپ سے یہ اپیل کر رہے ہیں کہ متحدہ طور پر اپنے ووٹ کا استعمال کریے۔ اور یہ ہم بجرنگ دل کے لوگوں کو بول رہے ہیں کہ اتراکھنڈ میں آپ نے ایک تریپورہ کے ایک 22 سال کا اینجل نام کا بچہ ہے، MBA کر رہا ہے، تریپورہ کا آدیواسی ہے، اس کو روک کر انہوں نے مار دیا۔ اتنا مارا اس کو کہ اس کی جان چلے گئی۔ وہ بچہ MBA کی تعلیم حاصل کرنے کے لیے تریپورہ سے اتراکھنڈ کو آیا۔ اس کا باپ کون تھا؟ اس کا باپ بارڈر سیکورٹی فورس کا کانسٹیبل تھا، جو بھارت کی سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے کھڑا تھا۔ وہ باپ کیا سوچتا ہوگا کہ میں بھارت کی سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے کھڑا ہو گیا، سردی ہو یا دھوپ ہو یا بارش ہو، مگر میرے ہی دیش کے اندر یہ کون لوگ ہیں جس دیش کی سرحد کی میں حفاظت کر رہا تھا، ایسے شیاطین آ کر میرے بیٹے کو مار دیے۔ یہ کہہ کر مارے کہ تو چینی ہے، یہ چینی ہے، ارے آدیواسی ہے۔ اس دیش میں اگر کوئی صحیح اس دیش کا بھارتی ہے، اگر کوئی انڈین ہے اس دیش میں تو ڈریویڈین اور آدیواسی ہے، وہ ایکچول انڈین ہے، باقی کے سب آئے بشمول میرے آبا اجداد بھی آئے ہوں گے کہیں سے۔ مگر آج جو BSF کا کانسٹیبل ہے، جو سرحدوں کی حفاظت کر رہا ہے، اس کے بیٹے کو مار دیا آپ نے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ ملک کے حالات ہیں۔ میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں، یاد رکھیے لیڈرشپ کو بناؤ۔
लीडरशिप को बनाओ, कोई आसमान या जमीन से निकल कर आने वाला नहीं है। अगर आज आप भी उसी दिल फरेब बातों का शिकार हो जाएंगे कि हम हैं ना, याद रखो ये हम हैं ना बोलने वाले कब आते हैं? जब हमारी लाश को खबरों में दफना दिया जाता है, जब आकर हमारे बेवाओं को पुरसा देकर जाते हैं। ये उस वक्त आते हैं जब एक माँ की कोख वीरान हो जाती है। ये उस वक्त आते हैं कि जब ज़ईफ़ी में लोग अपने औलाद को खो देते हैं। मैं आपसे अपील कर रहा हूँ कि हिम्मत को अपने बुलंद रखिए, अपने ओट से अपनी पार्टी को कामयाब करिए। ये आपको मौका भारत का आईन दे रहा है। लीडरशिप को बनाओ। हम नहीं रहेंगे, मैं भी एक दिन जमीन की ग़िज़ा बनूंगा। वक्त अल्लाह तय करेगा। और जो लोग हमको डरा रहे हैं, कोई मार रहे हैं, कोई पैरों पे गोली मारते हैं उत्तर प्रदेश में, तो कोई जान ले लेते हैं बालासोर ओडिशा में। एक बच्चे को जो गाड़ी में जानवर जा रहा है, ये संघ परिवार के लोग रोककर उसको मार के पीट दिए, उसकी जान चले गई। अरे याद रखो, तुम अगर हमको मारते हो या तुम अगर ये समझ रहे हो कि हम मर जाएंगे तो हम कमजोर हो जाएंगे। याद रखो, किसी शायर ने अच्छा कहा था, मौत को समझते हैं गाफिल इख्तिताम जिंदगी। सुनो जालिमों, सुनो जो गाय रक्षक हैं, मगर तुम गाय की रक्षा करने वाले नहीं हो, तुम राक्षस हो। जो समझते हैं कि जो मौत को समझते हैं गाफिल इख्तिताम जिंदगी, है ये शाम जिंदगी, सुबह दवाम जिंदगी। अगर आप इस तरह करते रहेंगे, देश कमजोर हो जाएगा, देश कमजोर हो जाएगा। अगर आप ये समझ रहे हैं कि आदिवासियों को, मुस्लिम अक़लियत को, ईसाइयों को, ओडिशा में एक ईसाई पादरी को मजमा मारता है हुजूम, उसके मुंह में गंदगी डाल दी जाती है, क्या इसलिए हमने इस देश को अंग्रेजों से आजाद करवाया था कि अक़लियतों से इस तरह, आदिवासियों से, मुसलमानों से इस तरह का बर्ताव किया जाएगा? याद रखिए, जिसके पास नुमाइंदे होंगे, कोई लड़ने वाला होगा, कोई बोलने वाला होगा, कोई सवाल उठाने वाला होगा। तो मेरी आप तमाम से अपील है कि ये इलेक्शन सिर्फ नलगोंडे के म्यूनसिपैलिटी का ज़रूर है, मगर आपको अपनी सियासी क़यादत को भी मजबूत करना है। लोग आएंगे और चले जाएंगे, लोग बहुत सी कोशिशें करेंगे। मुझे अंदाज़ा इस बात का कि बरसर इक़्तिदार में जो रहते हैं वो अपने आप को अरबाब मुजाज समझते हैं, मगर इस जमहूरियत में अगर किसी के पास ताकत होती है तो अवाम के पास उसकी वोट की ताकत होती है। तो मेरी आपसे अपील है कि 11 तारीख के दिन अपने एक एक वोट का सही इस्तेमाल करिए। और मैं बीजेपी के लोगों को फिर से बोल के जा रहा हूँ, तुम ट्रम्प से क्यों डरते? तुम ट्रम्प से क्यों डरते? कुछ तो बोलो, कुछ तो बोलो। ट्रम्प बोल रहा है कि हमारे देश के वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने उससे कहा, सर प्लीज। बीजेपी के लोग कुछ नहीं बोलेंगे, आरएसएस कुछ नहीं बोलेंगे। अब तो हद हो गई कि चाइना बोल रहा है कि ऑपरेशन सिंदूर में जो हमारी बहादुर फौज ने पाकिस्तान के उस 9 एयरबेस के परचखे उड़ा दिए, चीन बोल रहा है कि हम रुकाए। और अफसोस इस बात का है कि बीजेपी की सरकार कह रही है कि जिस चीन ने पाकिस्तान, जो एक दहशतगर्दी का अड्डा है, 80% पाकिस्तान का हथियार चीन का है, उस चीन ने पाकिस्तान को अपने J-10 एयरक्राफ्ट दिए। आज हम उसी चीन से कह रहे हैं, वेलकम टू इंडिया एंड इन्वेस्ट इन इंडिया। आइए, हम लाल कालीन बिछाएंगे, फूल बरसाएंगे, आपकी आरती उतारेंगे, आपको गुलाब का हार पहनाएंगे। आइए, पैसा लगाइए,
میرے بھائی جو ملک ہمارے پڑوسی ملک میں دہشت گرد بیٹھے ہوئے ہیں اس ملک کی ہتھیاروں سے مدد کر رہا ہے، بتاؤ بی جے پی آر ایس ایس والوں کیا یہ بات مناسب ہے؟ آج امریکہ کس طریقے سے بھارت پر یہ ہماری آزادی جو ہم کو ملی جس میں آر ایس ایس کا کوئی رول نہیں تھا، نہ بی جے پی کا تھا، اس وقت کے جن سنگھ کا تھا، نہ سنگھ پریوار کا تھا، یہ آزادی ملی تو اس میں ان مجاہدین کا خون شامل تھا۔ مولوی علاء الدین رحمت اللہ علیہ مکہ مسجد کے امام سلطان بازار میں انگریزوں کے خلاف احتجاج کیے ترے باز خاں کے ساتھ۔ کالا پانی کا پہلا مجرم اگر کوئی تھا تو سرزمین دکن کا تھا، عالم دین تھا۔ اس ملک کو آزادی ملی تو ہمارے علماؤں کے جہاد کے فتوے کی وجہ سے ملی۔ اس ملک کو اگر آزادی ملی تو اس ملک کے دلی سے لے کر موجودہ لاہور کی روڈ پر جتنے پیڑ تھے ان پیڑوں پر علماؤں کی لاشیں لٹک رہی تھیں۔ آج اگر تم آ کر ہم سے کہو گے کہ بتاؤ یہ کیا ہے، ارے تم تو انگریزوں کے تلوے چاٹ رہے تھے، ہم اپنے سینوں کو انگریزوں کی گولیوں سے چھنی کروا رہے تھے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، 11 تاریخ کے دن اپنے کے کوٹ کا استعمال کریے اور پتنگ کے نشان پر بٹن دبا کر مجلس اتحاد المسلمین کے امیدواروں کو کامیاب کریے۔ یہی چند گزارشات مجھے آپ تک کہنا تھا۔ میں امید کرتا ہوں کہ جو لوگ یہاں پر نہیں ہیں، اللہ آپ کے ذریعے سے میرے اس پیغام کو ان تک پہنچا دے گا۔ میں خاص طور سے ہمارے ماں اور بہنوں سے اپیل کر رہا ہوں کہ اپنے ووٹ کا استعمال کریے، ان امیدواروں کو آپ اپنی دعاؤں سے کامیاب اور کامران کریے۔ اور نوجوانوں سے اپیل کر رہا ہوں کہ 11 تاریخ کو کیا کریں گے آپ؟ کیا کریں گے؟ کیسا؟ ایسا ڈال کے ریپ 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 صرف پتنگ پہ بٹن دبائیے۔ میں بزرگوں سے بھی اپیل کر رہا ہوں، اہل دل سے بھی، کہ آپ دعاؤں میں مجلس کی کامیابی کا ذکر کریے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔